अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्बे हाल। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शोबे में हमेशा की तरह मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गर्मियों का मौसम और ऊपर से रमजान का महीना और उसके ऊपर लोड शेडिंग। जहां जहां पे हल्की फुल्की बूंदाबांदी हुई है, बारिश हुई है, उन लोगों को आईई की तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद हो। यार एक मुबारकबाद मैंने भी तुम्हें देनी। वो कौन सी जी? वो ये कि तुमने चंद दिन पहले सेक्रेटरी पानी व बिजली को एक तजवीज़ पेश की थी कि ये जो बिजली पूरी करने वाले वादे हैं, तिफल तसल्लियाँ हैं, इसका भार आप अपने कंधों पर ना लें बल्कि ये काम हुकूमत को करने दें, आप अपना काम करें। हाँ, खबरों पे तबसरा करते हुए एक खबर आई थी उन्होंने सेक्रेटरी पानी व बिजली की। उन्होंने तुम्हारी बात ना सिर्फ ये कि सुनी है, बहुत गौर से सुनी है, बल्कि तुम्हारी तजवीज़ पे पूरी तरह से अमल दरामद की है। या अल्लाह खैर। उन्होंने पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के इजलास में इस साल का कम अज़ कम कहना चाहिए कि सबसे बड़ा सच बोला। अच्छा जी। और ऐसा सच बोला, हम अक्सर अपने शोज़ में जिक्र करते हैं ना कि हमारे यहाँ जब भी किसी के अंदर ज़मीर जागता है तो वो वक्त गुजरने के बाद जागता है। वो वक्त गुजर जाता है तो वो सच बोलता है। लेकिन सेक्रेटरी पानी व बिजली ने, मौजूदा जो सेक्रेटरी पानी व बिजली हैं ज़फ़र महमूद, उन्होंने ये सच अपने यानी उस वक्त बोला है जब वो अपने ओहदे पर बराजमान है। और ऐसा तलख सच बोल रहा है, इतना बड़ा सच बोल रहा है कि मेरा ख्याल है कि उन्हें कम अज़ कम जो है कोई हिलाल इम्तियाज़ वगैरह तो दे देना चाहिए। क्या नाम है इनका? ज़फ़र महमूद। ज़फ़र महमूद साहब, मेरी तरफ से पहले तो पुमा और दूसरा आपको मैं इंशाल्लाह एक लाल सुरख दुआना भी गिफ्ट करूंगा। वेल डन, वेरी गुड। पहले ये तो सुनो, उन्होंने सच क्या बोला? एग्जैक्टली क्या बोला सच? पहले तो सुन ले। मैं ये कहने लगा था कि ज़फ़र महमूद साहब ने कम से कम अगर ये कहा जाए अपनी नौकरी नहीं तो अपनी पोस्ट जरूर दाव पे लगा के ये सच बोला है। उन्होंने कई बड़े ज़बरदस्त इंकशाफात किए हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के इजलास में। उन्होंने कहा है कि पहले तो उन्होंने चोरियों का जिक्र किया, वापडा के अंदर जो करप्शन है उसका उन्होंने भरमला इतराफ़ किया है। लेकिन उन्होंने जो आखिर में सबसे बड़ा हथौड़ा मारा है सच का, वो ये उन्होंने कहा है कि हुकूमत लोड शेडिंग के खात्मे में संजीदा ही नहीं है, इनके पास कोई मंसूबा बंदी सिरे से मौजूद ही नहीं है। हो जफर साहब, वो दुआने वाली बात कैंसिल हो गई है। क्यों? बिजली आनी नहीं तो मैं किस बात का तोहफा दूं? बार बार वो जो पुम्मा मैंने किया था वही ठीक है, आपने सच बोला। उन्होंने बड़ी कमाल बातें की हैं, ऐसे ऐसे एतराफ़ात किए सेक्रेटरी की हैसियत से। उन्होंने कहा है कि जितनी भी वापडा में करप्शन होती है, ओवर बिलिंग होती है, जो कुछ भी होता है, ये तमाम चार्जेस जो है, इसका तमाम बोझ जो है ये बेचारे सार्फिन पर डाला जाता है। और ये जो बड़े बड़े सनतकार हैं रोना रोते हैं लोड शेडिंग का, कहते हैं पैसे देकर बिजली की बिला तातुल जो सप्लाई है इसको यकीनी बनाते हैं। और बिजली की चोरी के हवाले से उन्होंने ये भी इंकशाफ किया, लोगों को पहली बार तो नहीं पता चला लेकिन सेक्रेटरी के मुंह से ये पहली बार सुना है। उन्होंने कहा कराची के बाज़ इलाके ऐसे भी हैं जहां पर 60% से ज्यादा बिजली चोरी होती है। होए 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 होए, बेशुमार बिजली चोरी हो रही है यार, ईमान से। और उस चोरी का तावान बेचारी गरीब आवाम भुगतती है। सर, इनके शाफात के साथ साथ उन्होंने कोई हल भी तजवीज़ किया है कि नहीं? तजवीज़ तो सीधी सीधी ये है ना कि तीनों मरहलों में से किसी एक मरहले को पूरी संजीदगी के साथ लिया जाए। और उन्होंने भी यही कहा है कि हुकूमत किसी एक मामले में भी संजीदा नहीं है, हुकूमत को अपनी प्रायोरिटीज़ का ही नहीं पता। देखो, बिजली की पैदावार, बिजली की तकसीम और बिजली का इस्तेमाल, इन तीनों में से किसी एक सेगमेंट को ले लिया जाए, अगर तीनों को इकट्ठा कर लिया जाए तो फिर तो हम वाफर मिकदार में बिजली, इजाफी बिजली पैदा कर सकते हैं। लेकिन इनमें से किसी एक मामले को भी ले लिया जाए संजीदगी के साथ तो कम अज कम ये जो इतना संगीन बहरान है इससे हम बासानी बाहर आ सकते हैं। और तुम बदकिस्मती की बात तुम देखो कि परसों ये पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की मीटिंग हुई है और सेक्रेटरी पानी व बिजली जो है वो ये रोना रो रहे हैं हुकूमत की गैर संजीदगी का। एग्जैक्टली उसी दिन सितम ज़रीफ़ी देखो कि हमारे जो वज़ीर आज़म साहब हैं वो थर कोल का मुआयना करने गए हुए हैं, सिर्फ इसलिए कि लोगों को ये तिफल तसल्ली दी जा सके कि हम बिजली के बहरान से निमटने में संजीदा हैं। भाई वहाँ पे जो इंचार्ज है इस प्रोजेक्ट का, डॉक्टर समर मुबारक मंद, वो कई माह से बेचारा ये शोर मचा रहा है कि खुदा के लिए मुझे इस प्रोजेक्ट के लिए फंड्स दो ताकि मैं ये जो मेरा वादा है कि मैं 100 मेगावाट बिजली जो है इब्तदाई तौर पर आपको दूं और उसके बाद चल फिर इंशाल्लाह तरक्की का एक रास्ता खुल जाएगा। हम आज तक उस शख्स को वो फंड्स फराहम नहीं कर सके और वहां पर दौरा करने चले गए, फोटोशूट के लिए चले गए और फिर डॉक्टर समर मुबारक मंद ने वही बात दोहराई है कि हजूर वाला मुझे आप फंड्स दें। अब सुना ये है, शुनीद ये है
کہ وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے کہ میں آپ کو عید کے فوراً بعد 900 ملین روپے اور اس کے ایک ماہ بعد دوبارہ جو دوسری قسط ہے مزید 900 ملین روپے دے دیتا ہوں اور آپ اس پروجیکٹ پر کام شروع کریں. انہوں نے کہا ہے کہ آپ یہ دونوں اقساط اپنے وعدے کے مطابق مجھے دیں تو میں اگلے سال کے شروع میں جنوری 2013 میں 10 میگا واٹ کی بجلی جو ہے آپ کو دیتا ہوں. پہلا یعنی تحفہ ہے قوم کو یہ. اچھا جی یہ تھرکول کا پورا پروجیکٹ جو ہے یہ چاچا سمر مبارک مان صاحب کے سپرد کیا ہوا ہے؟ نہیں پورا پروجیکٹ ان کے سپرد نہیں ہے. وہاں پہ تھرکول کے 8 بلاکس بنائے گئے ہیں اور صرف ایک بلاک پر ڈاکٹر سمر مبارک مان صاحب کام کر رہے ہیں. اس ایک بلاک میں بھی 2 ارب ٹن کوئلہ موجود ہے. 2 ارب ٹن کوئلہ, جس سے اگلے 30 سال تک 10,000 میگا واٹ بجلی پیدا کی جا سکتی ہے. یعنی پروجیکٹ یہی ہے کہ جو زمین کے نیچے ہمارے پاس کوئلے کے ذخائر موجود ہیں ان کو پہلے گیسیفائی کیا جائے گا, پھر اس سے بجلی پیدا کی جائے گی اور اس سے ڈیزل بھی بنایا جا سکتا ہے. جو سب سے اس پروجیکٹ کا امید افزا پہلو ہے وہ یہی ہے کہ جو 1 کیوبک فٹ کوئلہ ہے اس سے 30 بیرل ڈیزل حاصل کیا جا سکتا ہے. یعنی اور اس پر ہمارا خرچہ کتنا آئے گا؟ صرف $30 سے $40. اور عالمی منڈی میں اس 1 بیرل ڈیزل کی قیمت پتہ ہے کیا ہے؟ $135 سے لے کر $140 تک. ہائے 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 ہائے, یعنی $100 فی بیرل سیدھا سیدھا ہماری جیب جناب. واہ واہ. چلو پہلا $100 تو پکڑانو, آگے بات کرتے ہیں. کس وجہ سے یار ویسے بھاجنا ہے تو تم اپنی گاڑی بیچ کے اور میں اپنا سکوٹر بیچ کے وہاں پہ ایک تھرکول میں بلاک نہ خرید لے. میں تھرکول کے بلاک کی بات کر رہا ہوں, برف کے بلاک کی نہیں. یار برف کے بلاک سے مجھے یاد آیا کہ ہمارے جیبات بالکل ہی برف ہو گئے ہوئے ہیں. یہ دیکھو نا کتنا سیاپا پڑا ہوا ہے بجلی کا. اور یہ جو سرحد حکومت ہے 4 سال گزرنے کے بعد اب انہوں نے انرجی کانفرنس بلائی. الیکشن ایئر اسے کہتے ہیں, انتخابات کا سال. لیکن اس حوالے سے پنجاب حکومت نے بھی اپنی سیریسنس شو کی ہے اور گمان یہ تھا کہ گزشتہ روز انہوں نے کوئی ایک اجلاس بلایا تھا جس میں وفاقی حکومت کو یہ تجویز پیش کی جانی تھی کہ یہ جو بجلی کی تقسیم کا نظام ہے یہ صوبوں کے سپرد کر دیا جائے. یہ وہی تجویز ہے جو کچھ عرصہ پہلے ہم نے اپنے پروگرام میں پیش کی تھی. ہاں یہ صوبوں کو ہی تقسیم کرنی چاہیے یار. پنجاب میں پھر ذرا فائدہ ہو جائے گا. شہباز شریف پہلے ہی بھاجناس تو بڑی کرتا ہے, ساتھ تھیلا بھر کے بجلی کا بھی لے کے پڑتا ہے. سنجیدگی سے ادھر پکڑا دی, تھوڑی سی ادھر پکڑا دی. کارخانوں میں بھی خود دے آیا اس کا بہت بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ وفاق صوبوں کو بجلی دے گا, صوبے اضلاع کو بجلی دیں گے, اضلاع آگے سے تحصیلوں کو, اور جو بھی بجلی کی چوری کا نظام ہے وہ بہت حد تک کنٹرول ہو جائے گا اور اس کو ڈیٹیکٹ کرنا آسان ہوگا. کتنی آپ نے اتنے کی بجلی لی ہے مجھ سے, اتنے پیسے مجھے عنایت فرما دیں. وفاق صوبے سے, صوبے اضلاع سے, یعنی جتنے ہمارے ڈیسکوز بلکہ کہنا چاہیے ڈسکوز ہیں ان کی بجلی چوری جو ہے یہ رک جائے گی. ڈسکوز اسے نہیں کہتے. یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویسے جتنی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے اندھیرے میں عوام ڈسکو ہی کرتی پھر رہی ہے بیچاری. ایوان صدر نے غیر معیاری بلٹ پروف گاڑیوں کا نوٹس لے لیا, وزراء کے سفر کو مزید محفوظ بنانے کی ہدایت. یہ بلٹ پروف گاڑیاں ہی شور پڑا ہوا ہے. یہ سارے وزیر جو بھرتی کرتے ہیں ان کو گولی کا آرڈر ہوا ہوتا ہے. سیاست میں یا حکومت میں آتے ہی پتہ نہیں ان کو کون سے جان کے خطرے شروع ہو جاتے ہیں. سیکورٹی کی بھی ان کو ضرورت پڑ جاتی ہے. بلٹ پروف گاڑیاں بھی چاہیے ہوتی ہیں, ہوٹر والی گاڑی بھی چاہیے ہوتی ہے, پیچھے ایمبولینس بھی چاہیے ہوتی ہے. یار کون سی ان کو دورے پڑنے شروع ہو جاتے ہیں. بھائی جون سی سر درد کی گولی تم نے ایمبولینس میں رکھی ہوئی ہے وہ وزیر کی جیب میں ڈال چھوڑو. ایک ہاتھ میں اس کا چھوٹی من واٹر کی بوتل پکڑا دو. وزیر کی جیب میں پیسوں کے علاوہ بھی کوئی چیز جانی چاہیے. ضروری نہیں ہوتا کہ صرف پیسے ہی برداشت کرتی ہے اس کی جیب. چنگا بھلا ان کو پتا ہے ان کو کون سا خطرہ ہے یار. عوام ان سے کس قدر پیار کرتی ہے یہ سارے جانتے ہیں. زبردست پیار کرتی ہے. ایمان سے تم دیکھو ہر چوک میں بیٹھ کے لوگ ان کو وہ پیار کر رہے ہوتے ہیں. کیوں ان کو یار یہ ڈر لگنا شروع ہو جاتا ہے. بلٹ پروف گاڑیوں میں بیٹھ کر بھی اور کتنا محفوظ سفر کرنا ہے انہیں. ہیلمٹ پہن کے پھر بیٹھ جایا کرے یا وزیر کے کانوں کے ساتھ غبارے باندھ دیا کرے. میں فضول ہی اتنے پیسے آیا کر رہے ہیں ان کی سیکورٹیوں پہ. عزیزی کا نسخہ استعمال کریں,
बेहतरीन, मजबूत और पायदार। वो क्या है? यार अमेरिका का सदर भी मेरे नुस्खे के मुताबिक सिक्योरिटी हासिल करता है। अरे क्या यार जो सही सदर की गाड़ी या वजीर की गाड़ी हो ना, बुलेट प्रूफ, उसमें को और बंदा बिठा दे जिसको वाकई फांसी का आर्डर हुआ हो, वजीर को पीछे किसी चिंगची रक्शे में बिठा दे, लोगों को पता ही ना चले पीछे वजीर खजल हो रहा है बेचारा। उससे भी ज्यादा मफूज बनाना है तो वजीर को साइकिल दें और वो ट्रक की संगल पकड़ के दफ्तर जा रहा है उससे। दफ्तर के पास पहुंच के साइकिल के साइड पे लगाए, उसके पीछे से टोकरा तार के सिर पे रखे और दफ्तर की तरफ चला जाए। बाहर पीएम जो खड़ा हो टोकरा तार के उसको इधर उधर देख के दौड़ के दफ्तर में घुस जाए। हाँ, इस तरह एक तीर में दो शिकार होंगे। एक तो वो सिक्योरिटी हासिल कर लेगा, दूसरा टोकरा जब वो उठाएगा तो उस पर बारिश नहीं पड़ेगी। आजकल बारिश डे भी है ना। गवर्नर लतीफ खोसा ने कहा है कि स्विस हुकाम को खत लिखना वजीर आजम का काम नहीं है। बहुत अच्छे लतीफ खोसा साहब, पहली बात तो ये है कि आप ये बात उस वक्त बता रहे हैं जब चुगाई सड़ गया है। दूसरी बात ये है जनाब कि ये आप कैसे कह सकते हैं खत लिखना वजीर आजम का काम नहीं है। अवाम को रिलीफ देना वजीर आजम का काम नहीं है, महंगाई घटाना वजीर आजम का काम नहीं है, लोड शेडिंग खत्म करना वजीर आजम का काम नहीं है, खत लिखना वजीर आजम का काम नहीं है। वजीर आजम करता क्या है फिर? सिर्फ कोठे से मंजियां उतारता है। ये तुमने क्या बात की है यार? घर में जो बिल्कुल वेला बंदा होता है ना, जिसे कोई काम नहीं होता, वो कोठे से मंजियां उतारता है, अंदर से एक आवाज आती है, अब बारिश शुरू हो गई है वजीर आजम मंजियां उतो ला छड़ मेरा पुत्र, चल बारिश बंद हो गई है, चल चार दी हुण कोठे ते। अब डिजिटल फैन ना चाड़ी कोठे ते पानी खलोता करंटरा मार देवे किधरे। अब मेरा पुत्र वजीर आजम मझ खोल के भी ते छामे बन छड़ी जरा ते तोतियां नूं दाना पा दे मेरा पुत्र, ध्यान नाल पाई या लाल तोता दंदी वड़दा ही। भाई जी ये वजीर आजम का ही काम है। इस वक्त ये मुल्क का अहम तरीन आईनी और कानूनी मसला बना हुआ है, आप कह रहे हैं वजीर आजम का काम ही नहीं है। अच्छा जी, अगली खबर है, रेलवे का ईद उल फितर पर लाहौर से पेशावर तक स्पेशल ट्रेन चलाने का फैसला। हाय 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 हाय, जो बलौर साहब ने रेलवे की हालत कर दी है, अब ईद त्योहार पे ही रेल चला करेगी बेचारी, और इतला देना पड़ा करेगी जी ईद पे रेल चलेगी जनाब, शबरात पे भी जनाब रेल चलेगी। महकमा मौसमियात वाले भी बताया करेंगे, गरज चमक और हल्की बूंदाबांदी के साथ रेलवे का हारन भी सुनाई देगा। 14 अगस्त को लोग अपने बच्चों को लेकर रेलवे स्टेशन जाया करेंगे, चलो बेटे आज रेल चलनी है, वहां पे तालियां भी बजानी है और पूरी हुब्बुल वतनी के साथ नारे भी लगाने हैं। पाकिस्तान रेलवे जिंदाबाद, गुलाम अहमद बलौर जिंदाबाद, खैबर मेल जिंदाबाद, या यूं कह लो पाकिस्तान बलोरवे जिंदाबाद, नाम ही बदल दे। बस इसमें बलौर साहब को एक एहतियात करनी पड़ेगी कि ईद वाली ट्रेन जो है ना वो रमजान का चांद नजर आए ही तो फौरन चला दे, ताकि ईद तक लोग अपने अपने घरों को पहुंच जाए। एक महीने में सिर्फ, हाँ सिर्फ एक महीने में यार, बड़ी अर्जेंट सर्विस, जैसे ये तो भी उन्होंने नहीं लिखा होता अर्जेंट सर्विस, इस तरह अर्जेंट सर्विस है बलौर साहब। ऑस्ट्रेलियन यूनिवर्सिटी की एक तहकीक से ये बात साबित हुई है कि तोता बंदर और कुत्ते से कहीं ज्यादा ज़हीन होता है। यार वैसे ये तहकीक वालों ने भी ईमान से हद ही कर दी है। ये किस तरह यार ये साबित कर देती है जी कि तोता अक्लमंद है या बंदर अक्लमंद है या कुत्ता अक्लमंद है? बाकायदा तहकीक करते हैं। जाने तो यार हमें हर दूसरे दिन कोई ना कोई तहकीक करके ये जानवरों को आपस में लड़ा देती है, जैसे हमारी हुकूमत अवाम को नहीं आपस में लड़ा देती। कौन सा इन्होंने तोते का वायवा लिया है यार जिससे ये साबित हुआ है कि तोता बहुत अक्लमंद है, या बांदर से इन्होंने पूछ लिया 13 तो 39 नहीं बता सका इसलिए वो नलायक हो गया, या कुत्ते को इन्होंने कहा $735 के यूरो बना के दिखाओ और उससे नहीं बने। किस बिरते पे इन ऑस्ट्रेलिया वालों ने तोते को सुकरात कह दिया? या तो है ना ऑस्ट्रेलियन यूनिवर्सिटी के किसी प्रोफेसर ने तोते से पूछा है मियां मिठू चूरी खानी हूं, तोते ने आगे से कह दिया नहीं भाई जी इससे कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है। ऐडा तो डॉक्टर शहरयार दा तोता, या तोते ने ओ लेवल में सीधा 5 A ग्रेड ले लिए है।
میں فضول ہی اس کو ذہین ترین کہہ دیے. یا تو ہے نا انہوں نے سارے جانوروں کا امتحان لیا ہو, کمرہ امتحان میں سب کو بٹھایا ہو, سارے جانور آرام سے بیٹھ کے امتحان دے رہے ہو. شیر ادھر سپریڈنٹ لگا ہو, شیر کہے کہ جو آگے پیچھے دیکھے گا میں بالکل مار تھان دوں گا, وردیاں ادھر ہی اتار کے کچا کھا جاؤں گا, میں تمہیں بتا دوں. اور ہاتھی ادھر اسٹوڈنٹ کو پانی پلا رہا ہو, 7-2 گنے لے کے تو ایک کدی پرچی بھی اسٹوڈنٹ کو دیتا ہو. چلو اتنا تو خیر ہے ہی, کوئی امتحان لیں تو پھر اسے کہنا جی طوطا یہی ہے, میں بھیولی ایڈا میاں مٹھو. یار ویسے ہی سے میاں مٹھو کیوں کہتے ہیں, مٹھو بٹ کیوں نہیں کہتے, یا شیخ مٹھو کیوں نہیں کہتے, یہ طوطا بھی یرائی ہوتا ہے. میرا خیال ہے اس کا نام مٹھو بٹ رکھے تو پھر یہ رجتا نہیں بیچارہ, اس کو زیادہ دانا ڈالنا. اور اگر شیخ مٹھو رکھے تو پھر کوئی دانا ڈالتا نہیں, اس لیے میاں مٹھو ہی ٹھیک ہے. چلو سبزی گڈے شنڈے کھا کے گزارا کرتا رہے. ناظرین یہاں ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. سر عزیز صاحب اپنا تازہ کلام لے آئے ہیں. یا اللہ رحم, یا اللہ رحم, فرمائیں جی. یار تم دونوں کے تو منہ اس طرح ہو جاتی ہیں جیسے کو اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے. زلزلہ آنے کے بعد لوگوں کے منہ نہیں دیکھے جاتے. اللہ معاف کرے, اللہ سرور جی کلام اپنا تازہ لیا. حضور بات کر ایسے تو جب نہیں ایک کہا میں. مصیبت خوشی سے آگے, کہو کہ سر پھر نیا تازہ کلام عزیزی صاحب لیا ہے, ماشاءاللہ واہ واہ. اور جواب میں بگڑا ڈالنا شروع کر دوں. یار ایک مصیبت آج ہو گئی تو پھر برداشت کرو. یار مصیبت کس بات کی, میرا کو مصرع تمہارے گٹے پہ جا بجتا ہے. یار 6-7 منٹ تک تمہاری تک بندیاں برداشت کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے. 6-7 گھنٹے لوڈ شیڈنگ برداشت کر لیتے ہو, میرا کلام نہ برداشت کرنا. اس لیے اللہ تعالیٰ تمہیں یہ سزا دے رہا ہے. یہ سزا دے بڑے بڑے عظیم لوگوں کو تم لوگوں نے جو دتکار دیا ہوا ہے, عزیزی جیسے لوگ جو کھجل ہو رہے ہیں, یہ سزا دے رہا ہے. اچھا عزیز صاحب میں خوش ہو کے کہہ رہی ہوں, عزیزی صاحب اپنے تازہ کلام کے ساتھ سر وہ ہمیں کچھ سنائیں گے. سنائیں عزیزی صاحب. ارشاد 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 تھینک یو ارشاد. تھینک یو. ٹھیک ہے, اب ٹھیک ہے, ارشاد کہہ دو یار. ارشاد ارشاد. تھینک یو تھینک یو. اصل میں یار میرے دوست احباب اور ملنے گلنے والے, محبت فرمانے والے جو لوگ ہیں نا, وہ اکثر مجھے کہتے ہیں کہ یہ جو پیا یہ ہے یار خدا کے واسطے یہ کس طرح لوگوں کو کھجل کرتی ہے, اس کو تو کبھی ٹھیک کر دو. میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ یار ٹھیک میں کر دوں, میرے پاس چھوٹی تھوڑی تو ہے مگر موس نہیں ہے. موس ایک ٹول ہوتا ہے, ٹول ہتھیار ہوتا ہے. میں ان سے کہتا ہوں کہ یار میرے پاس تو شاعری کا ایک ہتھیار ہے, اس کے ذریعے میں چلو کچھ کہہ دیتا ہوں, اگر ٹھیک ہو جائے تو فابیا, ورنہ اللہ وارث ہے. تو اس لیے آج میں یہ نظم پیش کر رہا ہوں. عرض کیا ہے, کبھی پہیے نہیں کھلتے کبھی چلنے سے منکر ہے, ذرا دل تھام کر بیٹھو یہ پیا یہ کا فوکر ہے. ہوا سٹارٹ انجن جو ہی چلنے کی تیاری ہے, یہ ایسے کانپ اٹھے جیسے اس پہ راشا تاری ہے. ابھی انجن نہیں جاگا ہے پہیوں میں خماری ہے, کہے آواز اس کی ڈینجرس اس کو بیماری ہے. یہ خود سٹارٹ ہونے کی مکمل دے گا تصدیقیں, ابھی چلنے سے پہلے ہی لگا ہے مارنے چیخیں. اڑا ہے جس طرح ککڑ کی بننے سے اڈاری ہے, گناہگاروں کے منہ سے آیتوں کا ورد جاری ہے. تم بھی داد دے دو, وہ تو بیچاری آئے ہائے پہ آ گئی ہے. کس چیز کی؟ یہی کہہ دو یار تم نے بڑی اچھی کڑھائی کرائی ہوئی ہے. حد ہو گئی ہے یار ویسے تمہارے والی تو. چلو کوئی بات نہیں, داد ادھر سے آ رہی ہے مجھے, کوئی ایسی بات نہیں. اڑے جیسے ہوا میں ہر قدم پہ سپیڈ بریکر ہے, ذرا دل تھام کر بیٹھو یہ پیا یہ کا فوکر ہے. کرے ڈیوٹی مگر ایک سائیڈ بزنس ساتھ جاری ہے, بٹھاتا ساتھ ہے کیبن میں پائلٹ جس سے یاری ہے. اگر یہ آ گیا تو جان لو کہ ٹائم پاری ہے, کرو برداشت ورنہ آگے قسمت جو تمہاری ہے. شکایت کی جو 2 گھنٹے سے اندروں کنڈی ماری ہے, جواب آیا کہ ٹائلٹ سیٹ پر بھی ایک سواری ہے. ابھی سامان کی پیٹی میں بیٹھا ایک پسنجر ہے, ذرا دل تھام کے بیٹھو یہ پیا یہ کا فوکر ہے. ہائے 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 ہائے, یہ کیا تم نے لنڈیاں ڈلوا دی ہیں آج. واہ واہ.
अचानक झुरझुरी लेकर भड़ा आगे है जब सुनिए, चला रनवे ये ऐसे झूमता जैसे कि है टुन ये। अचानक सीधा जाते जाते खब्बे ये लगा मुड़ने, उठा आगे से तो सब लोग समझे अब लगा उड़ने, मगर फिर रुक गया ये और पायलट माइक पर बोला, अभी ये सिर्फ टेस्टिंग थी लिहाजा हाथ था हौला, मगर इस वक्त खुद से ही जहाज आगे से उठा है, कंडक्टर बादशाह बंदा है और हर काम पुट्ठा है। हुए भर्ती सफारिश से नहीं ये टाइम पे आते, यहाँ 100 में से 90 लोग हैं बस वेलियां खाते। यार वेलियां खाने से याद आया, फिरदौस कमान साहिबा के पास आजकल कौन सी मिनिस्ट्री है? चलो आगे से हाँ सके ना तो जरूर काम खराब करना होता है अगले का। मिनिस्ट्री बताओ, बस चुप कर जाओ, बात आगे ना बढ़े। उनके पास जो मिनिस्ट्री है उसका नाम मेरे को डॉक्टर साहब को खुद भी नहीं आता। चले फिर मुझे कहां से आना है? अर्ज किया, चला फिर रुक गया, कहने लगा अब टायर पंचर है, जरा दिल थाम के बैठे ये PIA का फोकर है, अजीम अमला है कोई बात तो करके जरा देखे, हशर उसका फिर इसके बाद सब हल्के खुदा देखे, ये केयरिंग इस कदर है शोहरों को मात देते हैं, लिहाजा एहतियाती पंफलेट भी साथ देते हैं, हिफाजत खुद करें हर कीमती सामान अपने की, हमें आदत नहीं है मुफ्त में गाहकों से खपने की, समझ आती मगर ये बात भी एक बैग खोकर है, जरा दिल थाम कर बैठो ये PIA का फोकर है, उठाकर बैठिए पांव यहाँ बेबाक चूहे हैं, बेबाक चूहे यही 7-8 हैं लेकिन बड़े सफाक चूहे हैं, बस इनके वास्ते ही एक बिल्ली साथ रखी है, यही 2-4 मच्छर और पूरी 60 मक्खी है, यहाँ खाना मुसाफिर जो बड़ी हिम्मत से खाते हैं, सुना है जेल वाले कैदियों का बेच जाते हैं, ये रिसाइकल हुआ है छान पूरा फिर पकाई है, चपाती को चबाकर यूं लगे चिंगम चबाई है, बिना छीले मिले आलू पके भिंडी विविध डंडी, नहीं मुमकिन के चाय इससे हो ज्यादा कहीं ठंडी, ये चाय है कि चाय की फ्रोजन लाश है कप में, पड़ी आखिर में पत्ती साथ दाले माश है कप में, चिकन के नाम पर भी शोरबे का एक समंदर है, जरा दिल थाम के बैठे ये PIA का फोकर है। हमें लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। अच्छा सरकार, आपको याद है कुछ अर्सा पहले हमने एक टॉपिक डिस्कस किया था। सरकार क्यों? अच्छा सर या अच्छा भाई कह लो। अच्छा सरकार, आपको याद है मैं यहाँ तवीज़ता का दिन आया हूँ। नहीं वो तो रिस्पेक्ट। मुझे अपने अलकाबो आदाब की एक फहरिस्त मुझे दे दो, उसके बाद मैं उससे नहीं इधर उधर हूँगा। आप जो भी कहो अजीजी भाई या कहें नहीं, भाई का रिस्क मैं नहीं ले सकता। अगली बार सर कह लो। नहीं सर भी मैं नहीं कह सकता। क्यों नहीं? क्या छाले निकल आते हैं ये बाण पे? क्यों नहीं कह सकते? कल क्यों सर बन के फिर रहे हो तुम? मैं तो सर पे, मैंने कब कहा मेरे सर को? तो फिर तुम मुझे कह दो एक सर होना चाहिए इधर। लेकिन सर के बगैर बंदा ठीक नहीं रहता। अच्छा सर जी मेरी बात सुने। कुछ अर्सा पहले हमने एक टॉपिक डिस्कस किया था कि मियाँ बीवी के दरमियान शकूक व शुबहात जो पाए जाते हैं, और खास तौर पर बीवी को यह शक होता है कि मेरे शौहर का कहीं पे कोई अफेयर है। तो भाई याद है ना, हमने इसकी वजूहात और इसके जो मुज़मरात हैं वो बड़ी डिटेल में डिस्कस किए थे। उसके बाद और उस प्रोग्राम में भी हमने जिक्र किया था कि इसके और भी कई पहलू हैं। लेकिन उस प्रोग्राम के बाद मुझे बहुत से लोगों ने ये मेल्स की थी और ये मैसेज किए थे कि ये जो शकूक व शुबहात का मामला है ये सिर्फ मियाँ बीवी के अफेयर तक महदूद नहीं है। मियाँ और बीवी के रिश्ते को कमजोर करने के हवाले से कई और भी तरह के शकूक व शुबहात हैं जो बीवी को भी लायक हो सकते हैं और शौहर को बीवी के हवाले से भी लायक हो सकते हैं। खामद ये समझना शुरू हो जाता है बीवी
میں جو پیسے دیتا ہوں پیچھے اپنے بھائیوں کو دے آتی ہے یا بہنوں کو دے بالکل دیتی ہے بالکل، یا اپنی ماں باپ کو دے دیتی ہے. اور بیوی کو یہ میں نے کئی جگہ کئی گھروں میں یہ جھگڑا ہوتے ہوئے دیکھا, اللہ معافی دے. یا بیوی کو اس شک کا عارضہ لاحق ہو جاتا ہے کہ میرا شوہر پوری تنخواہ مجھے نہیں دے رہا, اپنے گھر والوں کو دے رہا ہے, یا کسی بھی معاملے میں اپنے گھر والوں کو فوقیت دے رہا ہے, یا فلاں بات جو ہے اپنے بھائی سے, اپنی بہن سے, اپنی ماں سے کی ہے, مجھے نہیں بتائی. تو معاملہ صرف میاں بیوی کے رشتے تک ہی محدود نہیں ہے. یہ جو شک کا بیج ہے یہ میاں بیوی کے رشتے سے نکل کر پورے خاندان میں, اور پورے خاندان سے نکل کر معاشرے میں, اور معاشرے سے بھی بڑی بات تم پورے ملک میں دیکھ لو, اس وقت ہمیں یہ جو شک کا ایک عارضہ لاحق ہوا ہے, یہ اداروں کے درمیان بھی تو یہی مسئلہ ہے نا, بالکل بالکل کہ ہمیں ایک دوسرے پر یقین نہیں رہا, اور اس وجہ سے نہ صرف یہ کہ خاندانی نظام ٹوٹ پوٹ کا شکار ہے, بلکہ ہمارا جو پورا معاشرہ ہے اس کی بنیادیں کمزور ہو رہی ہیں. پورے ملک کا سسٹم کمزور ہو گیا اس وجہ سے, سارے ایک دوسرے پہ شک کر رہے ہیں, کسی کو کسی پہ یقین ہے ہی نہیں. خاندانوں میں جو تم بات کر رہے تھے کہ میاں بیوی سے ہٹ کے شکوک و شبہات پائے جاتے ہیں, بے شمار ہوتے ہیں, وہ ایک ہوتا ہے یار. سدھا سدھا بیگم یہ سوچنا شروع کر دیتی ہے کہ یہ جو میرا خامد مجھ سے کھچا کھچا رہتا ہے, یا میرا خامد جو مجھ سے لڑا ہے میری درانی یا جٹھانی نہیں, یا میری ننان نے میرے خامد کے کان پرے ہیں, اس لیے یہ مجھ سے کھچا کھچا ہے, ورنہ تو یہ مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں. اپنی حرکتیں نہیں ٹھیک کرنی, سارا مدعا ننان پہ ڈال دینا, اور تم نے سارا مدعا خواتین پہ ڈال دینا. او بھائی, مردوں کی بھی تو غلطی ہو سکتی ہے نا. یار آنے لگا ہوں یار, ادھر بھی آنے لگا ہوں یار, تم کیوں پرچائی سے اتنا ڈرتے ہو؟ سنانے لگا ہوں جب میں کوئی بات کر پرچائی سے ڈرتے ہو فوراً فٹاٹ کہہ دیتا ہے کہ مردوں کو بھی گندا کر دو جلدی سے, صرف عورتوں کی بات نہ کر. اچھا عزیز صاحب, شک یہاں تک سرایت کر گیا ہے ہمارے معاشرے میں, خاندانوں کے اندر, کہ اگر کوئی کسی کے لیے کوئی بھلائی بھی کرنا چاہتا ہے نا, تو اگلا بندہ یہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ شاید اس کا اپنا کوئی فائدہ اپنا دیکھ رہا ہے, یا اپنا کوئی مقصد ہے جس کو وہ پورا کرنا چاہتا ہے میرے ذریعے سے. ہاں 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 ہاں, مردوں کا بھی یہی حال ہے, تم ٹھیک کہہ رہے ہو. خواتین کی طرح مرد بھی اب شک کرنا شروع ہو گئے ہوئے ہیں, اور بے شمار ایسے گھروں میں واقعات پائے جاتے ہیں کہ مرد سارا دن بیٹھ کے یہی سوچتا رہتا ہے کہ یہ جو ہمسائی آتی ہے نا, یہ میری بیوی کو آگے سکھاتی ہے, ورنہ یہ بیچاری تو پچھلے مہینے تک تو 7,500 میں گزارا کر لیتی. اب یہ جو مجھ سے 18,000 مانگ رہی ہے نا, یہ ساتھ والی آتی ہے, وہ آگے وہ ادھر کنگن سے پہن کے آ جاتی ہے, اور وہ اس کو آگے کہتی ہے کہ ہائے تیرا بندہ ہی نہ کماؤں تو تیرا کی حال ہو. پٹی پڑھا کے جاتی ہے. یہ خاص لفظ ہمارے ذہنوں میں آتا ہے کہ فلاں عورت میری بیوی کو پٹی پڑھا کے, اور اس شک کی وجہ سے دل کرے کوئی ایسی بات بھی نہ ہو, ہمسایوں کے ساتھ لڑائی باقاعدہ شروع ہو جاتی ہے. اچھا, کبھی اس بات پر ہم نے غور کیا ہے کہ اس کی وجوہات کیا ہے؟ میری ذاتی رائے میں, ناقص رائے میں, اس کی سب سے بڑی وجہ ایک میڈیا کی یہ جو ایک یلغار ہے, ڈراما, بالکل اس نے, اور دوسرا پیر فقیر. یعنی ہمارے ہاں ضعیف الاعتقادی اتنی زیادہ ہے, خواتین خاص طور پر ان کا شکار بنتی ہیں. جس وہ عامل نجومی بابے اور جعلی پیر فقیر کے پاس جاتی ہیں, سب سے پہلے وہ بابا جی اس عورت کے کان میں یہ بات ڈال دیتے ہیں کہ تم پر تمہارے خاندان کے اندر فلاں فلاں فرد نے جادو کیا ہے, تعویذ ٹونا کیا ہوا ہے. وہ دن, اس کے بعد اس خاتون کی اپنی زندگی حرام ہو جاتی ہے. وہ دوسرے کے بارے میں, اپنے ہی خاندان کے کسی فرد کے بارے میں اس قدر بدگمانی کا نہ صرف شکار ہو جاتی ہے, بلکہ اس کے مقابلے پر اس کا توڑ کرنے کی کوشش کرتی ہے. جوابی طور پر وہ جوابی حملہ کرتی ہے اور تعویذ گنڈے شروع کر دیتی ہے. ہاں, یا تعویذ گنڈے والے یا میڈیا, تم ٹھیک کہہ رہے ہو, یہ ڈراموں کا بھی یہی حال ہے. بہت برا, ایسا ایسا نیش سین ہوتا ہے, ایسا ایسا بے حیار, ایسا جہلوں والا سین ہوتا ہے ڈراموں میں, کہ اکثر میں نے دیکھا کہ عورتیں یہ سوچ رہی ہوتی ہیں, یہ جو میرے خامد نے میری بےزتی کی ہے, میں نہیں کی. کم ڈرامے میں بھی کم کے ساتھ ایسے ہی ہوا تھا. یہ شک و شبہات کا جو سلسلہ ہے, یہ تو اب سگے بہن بھائیوں میں بھی پایا جاتا ہے. اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے, ہمیں فضول ہی سوچنا شروع کر دیتے ہیں. بہن بھائی آپس میں سوچنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ جو ابا جی مجھے موٹر سائیکل نہیں لے کے دے رہے, یہ میری بہن نے ابا جی کو کہا کہ ابا جی یہ بڑا وارا پھرتا ہے, اس کو موٹر سائیکل نہ لے کے دے. یا اگر دوسرے بھائی کی بات مان لی اور میری نہیں مانی, تو اس کا مطلب ہے کہ میرے دوسرے بھائی نے ماں یا باپ کے کان بھرے. ہاں, یہ سلسلہ بہت دور نکل گیا ہوا ہے, جو وہ کیا کہتے ہیں کہ شیطان کی آنت کی طرح بڑھ گیا ہوا ہے. بڑا مشکل محاورہ بول رہا ہے یار. اب شروع میں تم نے مجھے سر کہا تھا, اب کچھ کر کے بھی تو دکھاؤں گا. سر نرشل تو اس بات کا یہ ہے نا کہ ہمیں اتنے خوبصورت اور پیارے رشتوں کو مضبوط بنانا چاہیے, نہ کہ ہم اس میں شک و شبہات کے بیج بوتے رہیں. ہاں بالکل. ناظرین, یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا.
नाज़रीन, आज एक बार फिर हमारे साथ हैं सेनेट में कायदे ऐवान जनाब जहांगीर बदर साहब। अस्सलाम वालेकुम बदर साहब। वालेकुम सलाम मिस्टर जुनैद, थैंक यू फॉर डिक्लेयरिंग मी कायदे A1। कायदे ऐवान नहीं मैंने कहा सरकार, मैंने कायदे ऐवान कहा है। ओके, नॉट एन इशू। अगर आप कायदे A1 कहते तो आपके ही प्रोग्राम की रेटिंग बढ़ जाती। बट आई डोंट वांट एनी टाइटल फ्रॉम यू। मैं ये समझता हूँ कि कायद जो है वो भुट्टो के बाद अगर आया तो बदड़ ही आया है। अच्छा, और ये कैसा उसने इत्तेफाक है कि भुट्टो भी बे से है, बेनजीर भी बे से है, बदड़ भी बे से है और बिलावल भी बे से है। वैसे मैं भुट्टो साहब के साथ को अपना मुआवजा नहीं कर रहा, वैसे ही तारीख का एक इत्तेफाक आपके सामने। अच्छा बदर साहब, आपकी हुकूमत ने वादा किया था कि रोज़ों में सहर व अफ्तार के वक्त लोड शेडिंग नहीं होगी, मामला जूं का तूं है। देखे, ये मैं आपके इस सवाल का जवाब क्या दूँ। अब ये ठीक है कि सहरी और अफ्तारी में लोड शेडिंग जो हो रही है, ये वाकई इससे मसला तो काफ़ी गंभीर हुआ है। लेकिन ये आपस की बात है, इसको ऑफ द रिकॉर्ड ही समझिएगा। ये चलाइएगा नहीं। मुझे ये बताया जुनैद साहब कि सहरी और अफ्तारी में जो लोड शेडिंग हो रही है, आप उसको इस कदर एक्सप्लॉइट क्यों कर रहे हैं? हम एक्सप्लॉइट करते हैं अंधेरे में सहरी अफ्तारी। ओ जी, अगर अंधेरे में सहरी और अफ्तारी हो जाती है तो किसी चैनल पे को खबर चली है कि किसी बंदे ने अंधेरे में नवाला रोटी का नाक में डाल ली है, या फ्रूट चाट किसी ने कान की तरफ से खाना शुरू कर दी है। अजीब बात है। ये जो इंसान है, ये रोटी बड़ी देर से खा रहा है, बिजली तो अब आई है, इसको पता है कि हनेड़ा हो चानन हो, मुड़की जो है ये मुंह में ही डाल दी। बिजली का सहरी और अफ्तारी के साथ ताल्लुक क्या है? अगर कैंडल लाइट डिनर हो सकता है तो कैंडल लाइट सहरी क्यों नहीं हो सकती? आप यकीन करें, मुझे तो बहुत मजा आता है कैंडल जला के जब सहरी हो रही होती है। ऐसा मजा आता है, ऐसे ऐसे अच्छे वाकयात पेश आते हैं। ये अभी कल परसों की बात है कि मैंने अपने बेटे से कहा कि बेटे जरा ये दही पकड़ाओ। वो मुझे दही वाला प्याला पकड़ाना था कि एकदम नीचे से मेरा पोतड़ा उठा है पानी लेने के लिए। दही वाले प्याले को उसकी टक्कर लगी है, दही सारी डिशों में थोड़ा थोड़ा पड़ गया। अब यकीन करें कि इतना मजा आया, इतना टेस्टी खाना हो गया है। ये भी ऑफ द रिकॉर्ड बता रहा हूँ, चाय के अंदर भी थोड़ा सा दही पड़ गया। और जुनैद साहब, आपने हमेशा दूध वाली चाय पी होगी, कभी दही वाली चाय पी के देखो, फिर आप कहेंगे कि यार लोड शेडिंग इतनी अच्छी चीज है। मैंने तो अगले दिन जब कहा अपने बेटे से दही पकड़ाओ तो मेरा पोता नहीं उठा, मैं उसे इशारे करता रहा क्या कर रहे हो, मगर वो टाइमिंग नहीं हो सकी। फिर मैंने चमची के साथ ही चाय में थोड़ा सा दही डाल दिया, टेस्ट जो मुंह को लग गया तो फिर बंदा क्या करे। वैसे ये भी ऑफ द रिकॉर्ड ही रखिएगा, कई लोग ये ना समझे कि बदर क्या क्या खा जाता है। दही और किस चीज में अच्छा लगता है? अच्छा, वैसे मैं आपको एक बात बताऊं, मुझे तो दही का सबसे ज्यादा मजा उस वक्त आता है जब मैं दही में थोड़ा सा दही मिला के खाता। सो लोड शेडिंग के और बेशुमार फायदे हैं जुनैद साहब। ना टीवी चल रहा होता है, ना घुघू की आवाज आती है, ना लाउड स्पीकर, ना घड़ी नजर आती है। बंदा बेशक घंटा पहले ही रोजा खोल। आज ये देख ले, ये इमरान खान के जलसे में हुआ है ना, लोगों ने आधा घंटा पहले ही रोजा खोल लिया। बड़ी टप टप के ये हमारे जलसे के खिलाफ बातें करते थे। हम देखे जरा इनके साथ क्या हो गया। ये हमारी लोड शेडिंग की वजह से ही है, सारी रौनक। हमने लोड शेडिंग की, इनको एक्सपोज करने के लिए। बदर साहब, आप तहरीक इंसाफ को छोड़ें, ये जो हालिया राय आमा के सर्वे सामने आए हैं उनमें अपनी पार्टी की मकबूलियत जरा देखें कहां तक नीचे गिर गई है। जुनैद साहब के सड़वे की बात करते हो, दिल जलाने की बात करते हो। आपको ये सड़वे नजर आते हैं तो ये ज़िमनी इलेक्शनों के नतीजे नहीं नजर आते। अच्छा, लोग हमें धड़ाधड़ वोट डाल रहे हैं। अल्लाह के फजल से हमने हर ज़िमनी इलेक्शन विन किया है। और रह गई ये सड़वे की बात, तो ये पीपल्स पार्टी से सड़ के सड़वे होते हैं। वरना हमारी जो पार्टी की पॉपुलैरिटी है, मैं माफी चाहता हूँ, एक तो लेटर हमारे ज़हनों पे ऐसा सवार हुआ है कि पॉपुलैरिटी में भी लेटर टी निकल रहा है। तो ये हमारी पॉपुलैरिटी का नतीजा है कि लोग हमें वोट डाल रहे हैं, ऐसी कोई बात नहीं। ये नून लीग जो है ये हमसे सड़ के ऐसे सड़वे करवाती है। ये नून लीग भी जितने पानी में है, ये पहली बारिश के बाद ही पता चल गया कि ये बेचारी सिर्फ गोडे गोडे पानी में है। बल्कि मैं तो कहूंगा कि ये जो वजीर आला शहबाज शरीफ है, ये सिर्फ गटड़ी इसलिए नहीं खड़वाता कि लोगों को बता सके कि देखे जरा
یہ نون لیگ لاہور میں کتنے پانی میں اچھا مدر صاحب، یہ جو آپ نے لیٹر کا بھی ذکر کیا ہے، آپ کی اپنی ذاتی رائے کیا ہے سوئس حکام کو خط لکھنے کے حوالے سے؟ دیکھیں یہ لیٹر لکھنے کے حوالے سے میں نے اپنی حکومت کو جو مشورہ دیا ہے وہ قانونی بھی ہے اور آئینی بھی ہے۔ اچھا وہ کیا مشورہ ہے؟ میں نے تو اپنی حکومت سے صاف لفظوں میں کہا تھا کہ دیکھیں لیٹر ضرور لکھیں، پوسٹ نہ کریں۔ اچھا مدر صاحب، آپ آنے والے الیکشن کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جنید بھائی، آنے والا جو الیکشن ہے ہمارے لیے تو اس کا رزلٹ بڑا برائٹ ہے۔ اچھا چونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ جو اینٹی پیپلز پارٹی ووٹ ہے وہ اس دفعہ ڈیوائیڈ ہو جائے گا، اچھا نون لیگ میں اور تحریک انصاف میں اور باقی مذہبی جماعتوں میں، اور رہ گیا ہمارا ووٹ، تو ہمارا ووٹ تو پیپلز پارٹی کو ایسے پڑتا ہے جیسے اس دفعہ گرمی پڑی ہے، لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے اس دفعہ زیادہ محسوس ہوئی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس دفعہ ہمیں ووٹ بھی زیادہ پڑے گا۔ اچھا اور دیکھیں میں ووٹوں کے حوالے سے آپ کو ایک اور بات بتا دوں، لوگ اب اتنے بھولے نہیں رہ گئے ہوئے، بڑے سمجھدار ہو گئے ہوئے ہیں، میڈیا سب کچھ سب کے سامنے رکھ رہا ہے، بلکہ کھول کے رکھ رہا ہے ہر چیز، اور لوگ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کی قیادت کو بڑا لائک کر رہے ہیں، اچھا ان کو پتہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی قیادت بڑی جدوجہد کر رہی ہے۔ اب یہ جو راجہ پرویز اشرف صاحب آئے ہیں، آپ دیکھیں جس دن کے وزیر اعظم کی سیٹ پہ بیٹھے ہیں، میرا خیال ہے وہ ادھا کمیونٹی بیٹھے ہو گئے، اس وقت کے پاجلاسی کر رہے ہیں، کبھی کہیں جا کے افتتاح کر رہے ہیں، کہیں کسی گرین اسٹیشن پہ پہنچے ہوئے ہیں، کبھی بچاروں نے ٹوپی پہنی ہوتی ہے، کبھی بچاروں نے دیکھو وہ پیلی جیکٹ پہنی ہوتی ہے، اس سے زیادہ ایک وزیر اعظم اور کیا کر سکتا ہے؟ بڑے شریف آدمی ہے راجہ صاحب، اور بڑے میں سمجھتا ہوں کہ معصوم بندے ہیں، اچھا اتنے معصوم ایک دفعہ اپنے گھر سے روٹی لے کے آئے اور ریل گاڑی میں بیٹھ گئے، اچھا پتہ نہیں کیا ہوا، راستے میں اپنی روٹی بیچ دی۔ دیکھیں کسی نے اچھے پیسے لگائے ہوگے تو اسے یہ کہہ ہی نہیں سکے کہ بھائی جی میں اپنے لیے لے کے آیا، تو اس لیے جو پیپلز پارٹی کا ووٹ ہے نا جی وہ تو پیپلز پارٹی کو ہی پڑے گا، اور یہ ویسے بھی یہ یونیورسل ٹروتھ ہے کہ پیپلز پارٹی کا ووٹ اور بڑا گوشت کسی دوسرے کو ہضم نہیں ہوتا۔ ناظرین یہ تھا آج کا حسب حال، خوش رہیں خوش رکھیں، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل، اللہ حافظ۔